नाज़रीन आदाब, 5 जनवरी 2020 मुताबिक 20 जमादुल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। हुकूमत और किसानों के दरमियान होने वाली आज की बातचीत को अवधनामा के सफ़े अव्वल की पहली खबर में जगह मिली है, जिसकी तफसील के मुताबिक ज़रिए क़वानीन पर किसानों और हुकूमत के दरमियान जारी रखनांदाजी आज की मीटिंग में भी ख़त्म नहीं हो सकी। ज़रिए क़वानीन पर मोदी हुकूमत के ज़िद्दी रवैये के सबब किसानों को काफ़ी मायूसी हुई और उन्होंने वाज़ेह लफ्ज़ों में कह दिया कि वो कानून वापसी से कम पर बिल्कुल भी तैयार नहीं होंगे। हालांकि दोनों फरीक़ैन आइंदा 8 जनवरी को फिर मीटिंग करेंगे और इस दौरान हुकूमत किसानों के मुतालबात पर गौर खौस करेगी। मीटिंग के बाद मरकजी वज़ीर ज़राअत नरेंद्र तोमर ने कहा कि हम चाहते थे कि किसान तंजीमें तीनों ज़रिए क़वानीन पर बात करें, लेकिन हम किसी भी हल तक नहीं पहुंच सके क्योंकि किसान तंजीमें क़वानीन को मनसूख करने के मुतालबे पर बज़िद रहे। मुझे उम्मीद है कि अगली मीटिंग के दौरान हम एक मुस्बत मुज़ाकरा करेंगे और नतीजे तक पहुंचेंगे। इस खबर से मुत्तसिल कॉलम में शायद इत्तला के मुताबिक उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद मुरादनगर थाना हल्का वाक़े बम्बा रोड पर शमशान घाट के अहाते में गैलरी की छत गिरने के मामले में FIR दर्ज करते हुए गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। पुलिस ने बल्दिया के EO और दीगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस हादसे में अब तक 25 अफराद की मौत हो चुकी है। गाजियाबाद शमशान घाट हादसे में FIR दर्ज होने के बाद अब तक 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया जा चुका है। सफ़े की जेल में शायद खबर के मुताबिक कोविशील्ड और कोवैक्सीन नामी 2 टीकों को इतवार के रोज कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडियन ड्रग यानी DCGI के जरिए हंगामी इस्तेमाल के लिए मशरूत मंजूरी दी गई है। वजारत सेहत का कहना है कि जिसको भी वैक्सीन की पहली खुराक मौसूल हुई है उसे दूसरी खुराक उसी कंपनी की लेनी चाहिए, क्योंकि कोई भी कोरोना वैक्सीन दूसरे के मुतबादिल नहीं है। वजारत ने बताया कि वैक्सीन की पहली खुराक के 28 दिन के बाद दूसरी खुराक लेनी होगी। दूसरी खुराक लेने के 2 हफ्तों के बाद उस शख्स के जिस्म एंटीबॉडी की काफी मिकदार में तश्कील शुरू हो जाती है। कोरोना वायरस की वैक्सीन लेने के बाद हर शख्स को टीकाकारी सेंट्रल में कम से कम आधे घंटे आराम करना पड़ेगा, ताकि अगर वो वैक्सीन लेने के बाद कोई परेशानी महसूस करे तो वक्त पर उसका इलाज किया जा सके। इस ताल्लुक से रियासती कांग्रेस के सीनियर लीडर और कानून साज कौंसिल के साबिक रुकन सिराज मेहदी ने कहा है कि अवाम को कोविड वैक्सीन के इस्तेमाल का आजादाना इख्तियार होना चाहिए। टीकाकारी मुहिम के नाम पर जोर जबरदस्ती नहीं होनी चाहिए, इससे माहौल बिगड़ेगा। उन्होंने इल्जाम लगाया कि बाबा रामदेव ने योग करने वालों को कोविड वैक्सीन न लगवाने का ऐलान कर लोगों को वरगलाने का काम किया है। मिस्टर मेहदी ने कहा कि मुल्क के साइंसदानों ने रात दिन मेहनत करके कोविड वायरस से निजात दिलाने के लिए वैक्सीन की खोज की, जिसके लिए वो मुबारकबाद के मुस्तहक है, मगर इसे आम लोगों पर जबरन नहीं थोपना चाहिए और हुकूमत को भी इस सिमत में साबिका तजुर्बे को ध्यान में रखते हुए कोई भी भूल नहीं करनी चाहिए। इन खबरों के अलावा दीगर अहम खबर है, गैर BJP हुक्मरान रियासतों में ज़रिए क़वानीन के खिलाफ करारदाद पास होने का सिलसिला जारी है। इस दरमियान ममता बनर्जी ने भी ऐलान किया है कि वो असेंबली में किसान मुखालिफ बिल के पेश नजर करारदाद पास कराएंगी। सफ़े अव्वल पर आज एक इश्तिहार भी मौजूद है, जिसके मुताबिक ऑल इंडिया कैफी आज़मी अकेडमी के ज़ेर एहतमाम एक सेमिनार का इनेकाद विलायत जाफरी फन और शख्सियत मौजू पर किया गया है। सेमिनार का आगाज 5 जनवरी यानी आज दिन में 2 बजे बमकाम ऑल इंडिया कैफी आज़मी अकेडमी पेपर मिल कॉलोनी निशादगंज लखनऊ में होगा, जिसकी सदारत मारूफ नक्काद प्रोफेसर शारिब रिदौलवी करेंगे। मेहमान खुसूसी की हैसियत से चेयरमैन उत्तर प्रदेश जल निगम और IAS JP पटनायक शिरकत करेंगे। ड्रामा निगार और फिल्म अदाकार अनिल रस्तोगी कलीदी खुतबा पेश करेंगे, जबकि निजामत के फराइज सदर शोबा उर्दू लखनऊ यूनिवर्सिटी प्रोफेसर अब्बास रजा नैयर अंजाम देंगे। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के इलाके में हजारा बरादरी के 11 कारकुनों की हलाकत के वाक़े के बाद लवाहिकीन ने कोयटा में मगरबी बाईपास के मकाम पर एहतजाजी धरना देते हुए कातिलों की गिरफ्तारी तक तदफीन न करने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब शिया तंजीम मजलिस वहदत मुस्लिमीन भी धरने में शामिल हो गई है। मुजाहिरीन ने मैयतें भी सड़क पर रखी हुई हैं और शदीद सर्द मौसम में धरना दिए बैठे हैं। बलूचिस्तान ने कारकुनों के कत्ल का मुकदमा जेर दफा 224 और 302 इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत दर्ज कर लिया है। ख्याल है कि मश्क के इलाके गेस्टी की कोयटा कोयला फील्ड में हफ्ते और इतवार के दरमियानी शब दहशतगर्दों ने कई मजदूरों को अगवा कर लिया था। हुक्काम के मुताबिक शिनाख्त के बाद बलूचिस्तान की शिया हज़ारा कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले 11 कारकुनों को दर्दी से कत्ल कर दिया गया था।
अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी के सफ़े अव्वल के दो रहनुमाओं के घरों में रवां हफ्ते तोड़फोड़ और तखरीबकारी के वाकयात के बाद पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। रिपब्लिकन अक्सरियत के रहनुमा मिच मैककोनेल और डेमोक्रेटिक लीडर और हाउस की स्पीकर नैन्सी के घरों में इस हफ्ते तोड़फोड़ की गई। इत्तलात के मुताबिक कांग्रेस के दो इंतहाई ताकतवर अरकान के घरों में तोड़फोड़ मुतनाज़ा मोटिवेशनल बिल की मंजूरी के कुछ दिन बाद सामने आई है। इस बिल पर प्रोग्रेसिव अरकान और सदर डोनाल्ड ट्रंप के एक वसी इत्तेहाद की तरफ से तनकीद की गई थी। लाहौर हाई कोर्ट ने ज्यादती की शिकार खवातीन के तिब्बी मुआयने के लिए मखसूस 2 फिंगर टेस्ट को गैर कानूनी और गैर आईनी करार दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा ए मलिक ने 30 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी कर दिया और ज्यादती की शिकार खवातीन के टेस्ट के तरीक़ेकार को मुस्तरद कर दिया। फैसले में कहा गया कि जिनसी ज्यादती केस में 2 फिंगर टेस्ट की कोई फ्रांसिक अहमियत नहीं है और 2 फिंगर टेस्ट ज्यादती की शिकार खवातीन की तकरीन को ठेस पहुंचाता है। उन्होंने कहा कि 2 फिंगर टेस्ट आइन में दिए गए आर्टिकल 9 और 14 से मुतसादिम है। 2 फिंगर टेस्ट मुतासिरा खवातीन से इम्तियाजी सलूक और आइन के आर्टिकल 25 के मनाफी है। अदालत ने हुक्म दिया कि वफाकी और सूबाई हुकूमत ज्यादती की शिकार खवातीन के 2 फिंगर टेस्ट को रोकने के लिए इक़दामात करे। एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस फैलने की सबसे अजीब वजाहत यह बयान की गई है कि यह वबा 5G मोबाइल टेक्नोलॉजी के मंजर आम पर आने के नतीजे में फैली है। यूं ही 5G नेटवर्क्स को तेजी से फैलाया गया तो ऐन उस वक्त कोरोना वायरस की वबा भी फैलना शुरू हो गई थी। इस नतीजे के रद्द अमल में आलमी इदारे सेहत WHO को यह वजाहत करना पड़ी थी कि कोरोना वायरस मोबाइल नेटवर्क से फैलता है और न उनके जरिए सफर करता है। उसने इसके सबूत में यह भी कहा था कि यह उन ममालिक में भी फैला है जहां सिरे से 5G नेटवर्क मौजूद ही नहीं है। इस साजिशी नजरिए को उन नुमाया शख्सियात ने फैलाया था जिनके सोशल मीडिया पर पैरोकारों की तादाद बहुत ज्यादा है। इसके रद्द अमल में ब्रिटानिया और बाद दूसरे ममालिक में सेलफोन के टावरों को नजर आतिश कर दिया गया था। यह भी दावा किया गया था कोरोना वायरस की वबा लोगों के जिस्मों में वैक्सीन के जरिए एक माइक्रोचिप दाखिल करने के लिए फैलाई गई है और जिन लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी उनके जिस्मों में इस तरीके से एक माइक्रोचिप भी दाखिल कर दी जाएगी और यूं इसके जरिए लोगों का बआसानी सुराग लगाया जा सकेगा। सऊदी अरब की वजारत तिजारत ने अवाम को गैर कानूनी कारोबार से निजात दिलाने की गरज से तिजारती जालसाजी और धोखाधड़ी की इत्तला देने वालों को नकद इनाम देने का ऐलान किया है। वजारत तिजारत के तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने ट्विटर पर एक बयान में कहा कि किसी कारोबारी इदारे में गैर मेयारी अशिया की फरोख्त, ज़ायदुल मियाद या इंसानी इस्तेमाल के लिए मुज़िर चीज की इत्तला देने पर जुर्माने की कुल रकम में से 25% इत्तला देने वाले को मिलेगी। उन्होंने कहा कि इत्तलात की दूसरी किस्म गैर कानूनी या सऊदी शहरियों के नाम पर गैर मुल्कियों के कारोबार से मुताल्लिक है। इस किस्म की इत्तला देने वाले को जुर्माने की कुल रकम में से 30% इनाम की सूरत में दिया जाएगा। नाजरीन, 5 जनवरी 2021 के अवधनामा के रियासती सफ़े पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हिंदुस्तानी तरीके इलाज आयुर्वेद, योगा, यूनानी, होम्योपैथी और नेचुरोपैथी का जिक्र करते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश को जदीद तिब्बी टूरिज्म के मामले में बैनुल अक़वामी शनाख्त मिलेगी। लखनऊ में अपनी सरकारी रिहाइशगाह से पीर को 142 हेल्थ सेंटरों का वर्चुअली इफ्तिताह करने के बाद वजीर आला ने कहा कि मुल्क अजीज के तरीके इलाज की पूरी दुनिया मुतरिफ है और कोरोना वबा ने पूरी दुनिया को हिंदुस्तानी तरीके इलाज के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया है और लोग अपनी इम्यूनिटी की पुख्तगी के लिए योगा या काढ़ा को तरजीह दे रहे हैं। वजीर आला ने इस मौके पर उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से मुंतखब किए गए 1065 होम्योपैथी और आयुर्वेदिक तिब्बी अफसरान को तकर्रुरी नामा भी तकसीम किया। इस दौरान उन्होंने फिजिशियन से कहा कि आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी और नेचुरोपैथी मुख्तलिफ बीमारियों के लिए काफी कारगर तरीके इलाज हैं। एक और खबर के मुताबिक वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि रियासत में कोरोना वैक्सीनेशन का काम हुकूमत हिंद की गाइडलाइन के मुताबिक किया जाएगा। उन्होंने मरकज के जरिए जारी गाइडलाइन के जिम्न में पहले मरहले समेत आइंदा मराहिल में कोरोना वैक्सीनेशन की कार्रवाई करने की हिदायत दी है। वजीर आला आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा ले रहे थे। उन्होंने कहा कि कल 5 जनवरी 2021 को रियासत भर में कोरोना वैक्सीन के सिलसिले में ड्राई रन की कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने पूरे आज़ाइम के साथ ड्राई रन की कार्रवाई किए जाने की हिदायत देते हुए कहा कि इससे वैक्सीनेशन के काम को बेहतर तरीके से करने में मदद मिलेगी। उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इत्तलाआत जनाब नौनी सहगल ने लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों को खिताब करते हुए कहा कि इन्फेक्शन कम होने की वजह से सनअती सरगर्मियां तेजी से मामूल पर आती जा रही हैं। नौजवानों के लिए मिशन रोजगार चलाया जा रहा है। इस सिलसिले में सरकारी नौकरियों में तकर्रुरी में तेजी लाई जा रही है। उन्होंने बताया कि आज वजीर आला ने रियासत में मिशन रोजगार गैर जानिबदाराना और शफाफ भर्ती अमल के तहत उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए महकमे आयुष के 9 मुंतखब 1065 आयुर्वेद होम्योपैथिक मेडिकल अफसरान को तकर्रुरी नामा तकसीम किया गया।
انہوں نے بتایا کہ 4 سال میں 4 لاکھ سرکاری نوکری دینے کا نشانہ پورا کیا جا رہا ہے۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری طب و صحت جناب امت موہن پرساد نے بتایا کہ ریاست میں کل ایک دن میں کل 1,19,624 کووڈ نمونوں کی جانچ کی گئی۔ ریاست میں اب تک کل 2,44,68,270 نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا انفیکشن کے صرف 714 نئے کیس سامنے آئے ہیں۔ ریاست میں کووڈ 19 کی ریکوری شرح اب 96.45% ہو چکی ہے۔ اتر پردیش کے وزیر مالیہ جناب سریش کمار کھنہ نے آج یہاں اپنی سرکاری رہائش گاہ پر پریس نمائندوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جولائی سے نومبر کی مدت میں اقتصادی سرگرمیوں کے بہتر ہونے کا سلسلہ دسمبر 2020 میں بھی جاری رہا۔ انہوں نے بتایا کہ اہم نان ٹیکس ریونیو والی مدوں میں مالیاتی سال 2020-21 کے دسمبر مہینے میں کل 12,530.70 کروڑ روپے کا ریونیو حاصل ہوا ہے، جبکہ سال 2019-20 کے دسمبر مہینے میں 10,008.20 کروڑ روپے کا ریونیو حاصل ہوا تھا۔ اس طرح دسمبر 2020 میں نان ٹیکس ریونیو کی اہم مدوں میں 2,522.50 کروڑ روپے کا زائد ریونیو حاصل ہوا ہے۔ اتر پردیش کے وزیر زراعت جناب سوریہ پرتاپ شاہی کی ہدایت پر محکمہ زراعت کے کاشتکاروں کی آمدنی میں اضافہ کرنے اور زرعی وسائل کی لاگت کم کرنے کی سمت میں روزانہ نئی کوششیں کر رہا ہے۔ اس سمت میں حکومت ہند کے ذریعے چلائی جا رہی پردھان منتری کسان سمان ندھی یعنی PM کسان یوجنا کے تحت اتر پردیش حکومت کے ذریعے سال 2018-19 سے اب تک 6 قسطوں میں کل 22,322.72 کروڑ روپے کی رقم DBT کے توسط سے کاشتکاروں کے اکاؤنٹ میں منتقل کی جا چکی ہے۔ اودنامہ کے ادارتی صفحے پر مشرف عالم ذوقی کا مضمون شائع ہوا ہے، جس کا عنوان ہے موت قبول نہیں مسٹر حکمران، ہم نے بولنا سیکھ لیا ہے۔ اپنے مضمون کے اختتام پر وہ لکھتے ہیں، اب میڈیا مر چکی ہے، شاطر سیاست نے تعلیم کے دروازے بند کر دیے ہیں اور جہالت کا ہر دروازہ کھول دیا ہے۔ زعفرانی طاقتوں کے سامنے چیلنج بن کر ابھرنا ہوگا۔ ایک تصویر اس شخص کی تھی جو گجرات دنگوں میں بھیڑ کو دیکھ کر خوف زدہ تھا۔ ایک تصویر دلی کی ہے جہاں ایک شخص سجدے میں گرا ہے اور شیطانی طاقتیں اسے روند رہی ہیں۔ گجرات اور دلی میں فرق اتنا ہے کہ دلی کو ہندوستان کہا جاتا ہے اور اسی لیے کسانوں نے تحریک کے لیے دلی کو مرکز بنایا۔ دلی ایک علامت ہے کہ باغی بھیڑ ایک دن ہندوستان کا شیرازہ بکھیر سکتی ہے۔ مرگ امبو، مردہ خانے میں عورت، صحرائے لایانی لکھتے ہوئے میں ان مناظر کو نہیں بھول سکتا۔ ڈراونا خواب کانچ کے برتن جیسا ہے۔ کسانوں نے اس حقیقت کو سمجھ لیا ہے، اب کانچ کے اس برتن کو توڑنے کی باری ہے۔ صفحے کی دوسری تحریر عبدالعزیز کی شائع ہوئی ہے، جبکہ تیسری اور آخری تحریر قیصر محمود عراقی کی بعنوان عوام اپنی حالت بدلنا ہی نہیں چاہتے، انہیں غلام بنے رہنے کی عادت سی ہو چکی ہے، قرار پایا ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں، اپنی مدد آپ کا اصول فرد کے لیے جس قدر ضروری ہے، معاشرے یا قوم کے لیے اس سے کہیں زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ کوئی قوم جب تک اپنی حالت کو بدلنے کا عزم نہ کر لے، اس میں زندگی کا جوش اور ولولہ پیدا نہیں ہو سکتا، اور کارزار حیات میں اس کے بغیر کامیابی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ جو قوم اپنی حالت میں انقلاب لانے کا عزم تازہ کرے گی، اسے اس کے بے شمار فوائد حاصل ہوں گے۔ پرانے زمانے کے مسلمانوں کی سربلندی کا راز یہ تھا کہ انہوں نے زندگی کی ہر مشکل، ہر پریشانی، ہر تکلیف کو خندہ پیشانی سے برداشت کیا۔ انہوں نے اپنے مقصد زندگی کی خاطر نہ تو صحراؤں کی ہولناکیوں کی پرواہ اور نہ دشت و دریا کے خطرات سے خوف زدہ ہوئے۔ اودنامہ کے ادب زندگی صفحے پر باغ سنبھلی کی شعری کائنات ایک مطالعہ عنوان سے عارفہ مسعود عنبر کا مضمون شائع ہوا ہے، جس میں وہ کتاب کے بارے میں رقم تراز ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے باغ سنبھل کی شعری کائنات ہمارے مطالعے میں ہے۔ 352 صفحات پر مشتمل یہ کتاب نہ صرف باغ سنبھلی کی شعری کائنات کا مرقع ہے، بلکہ سنبھل کی تاریخ کے باب میں ایک بیش قیمتی دستاویز بھی۔ باغ سنبھلی کا پورا نام محمد فضل الرب عباسی تھا، لیکن منشی فضل الرب کے نام سے معروف اور باغ سنبھلی کی حیثیت سے مشہور ہوئے۔ باغ سنبھلی بلبل ہندوستان حضرت داغ دہلوی کے ان اہم شاگردوں میں سے ایک تھے جنہیں ان کے انتقال کے بعد جانشین مقرر کیا گیا۔ باغ سنبھلی کا انتقال 1933 میں ہوا، لیکن افسوس ان کا کلام شائع ہو کر منظر عام پر نہ آ سکا، جس کی وجہ سے ان کو وہ شہرت اور مقبولیت حاصل نہ ہو سکی جس کے وہ حقیقی مستحق تھے۔ باغ سنبھلی کا یہ بہت اہم ادبی کارنامہ ہے کہ انہوں نے تاریخ کے سمندر میں غوطہ ہو کر اس گوہر نایاب کو نہ صرف حاصل کیا بلکہ پوری آب و تاب کے ساتھ اسے شائع کیا، نیز اردو ادب کے خزانے میں اس بیش بہا اضافے سے اپنے سنبھلی ہونے کا بھی حق ادا کر دیا۔
اس کے علاوہ شیبہ کوثر کا افسانہ اور سید ضیاء کاظم تقوی کی غزل بھی یہاں موجود ہے، جس کے 2 اشعار ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ جن کے لہجوں میں مروت ہے نہ غم خاری ہے، حال دل ان کو سنانے کا عمل جاری ہے، جن کی فطرت میں بناوٹ ہے نہ مکاری ہے، ایسے افراد پہ ہر دور بہت بھاری ہے۔ اودھراما کے صفحہ آخر پر شائع رپورٹ کے مطابق سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے بی جے پی کی ویکسین نہ لگوانے کا بیان دینے کے بعد پیر کو کہا کہ میں نے کبھی سائنسدانوں پر بیان نہیں دیا ہے، ہم تو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ غریبوں کو ویکسین کب تک ملے گی اور کیا یہ مفت ہوگی۔ سابق وزیر اعلیٰ نے پیر کو سماجوادی ویاپار سبھا کی میٹنگ کے بعد میڈیا نمائندوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بی جے پی کے فیصلوں پر عوام کو بھروسہ نہیں ہے، ہم ان پر سوال اٹھا رہے ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ سب سے پہلے میڈیا نمائندوں کو ویکسین لگے، کیونکہ میڈیا کے افراد نے کورونا بحران میں ہراول دستے کے طور پر کام کیا ہے۔ ایس پی سربراہ نے بھارتیہ جنتا پارٹی کو اپنا ہدف تنقید بناتے ہوئے اسے کسان مخالف قرار دیا ہے۔ بہوجن سماج پارٹی سپریمو مایاوتی نے غازی آباد کے مراد نگر میں پیش آنے والے سڑک حادثے پر اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے حادثے کے ذمہ دار افسران کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ محترمہ مایاوتی نے پیر کو اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ یو پی کے ضلع غازی آباد مراد نگر میں واقع شمشان گھاٹ کی چھت گرنے سے تقریباً 2 درجن سے زیادہ افراد کی موت کافی دردناک اور تکلیف دہ ہے۔ مسعود ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام سینٹ روز پبلک اسکول گڑھی پیر خان ٹھاکر گنج میں جشن یونس رحمانی الہ آبادی منایا گیا۔ اس علمی و ادبی تقریر کی صدارت صاحب دیوان شاعر فاروق جاذب نے کی۔ بطور مہمانان خصوصی قومی ایکتا فورم کے صدر ارشد اعظمی، اسلامیہ کالج کے لیکچرر پرویز ملک زادہ اور خادم سماج و ادب وسیم حیدر شریک ہوئے، جبکہ نظامت کا فریدہ خوش فکر شاعر شکیل گیاوی نے انجام دیا۔ اس موقع پر صاحب جشن یونس رحمانی کو سوسائٹی کی جانب سے شال، مومنٹو اور توصیفی سند پیش کی گئی۔ صدر جشن فاروق جاذب نے کہا کہ کسی شاعر کی شعری و ادبی خدمات کا اس کی زندگی میں اعتراف ایک مستحسن قدم ہے۔ یونس صاحب کو آج جتنی مبارکباد دی جائے کم ہے۔ ارشد اعظمی نے کہا کہ یونس رحمانی نے اردو ادب کے فروغ میں جو لمحات بھی گزارے ہیں اس کا اجر انہیں دنیا و آخرت دونوں جگہ ملے گا، مگر یہ بات قابل تعجب ہے کہ ان کا کوئی بھی ادبی سرمایہ ابھی تک کتابی شکل میں منظر عام پر نہیں آیا۔ پرویز ملک زادہ نے کہا کہ یونس صاحب کا تخلیق کردہ 40 برس پہلے کا مسرور ترانہ اس بات کا غماز ہے کہ وہ ایک پختہ کار شاعر ہیں۔ بچوں کی خوش الہان آواز میں اسے سننے کے بعد یقینی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ آدھی صدی کے بعد ہم تو نہیں رہیں گے، مگر ان کا یہ ترانہ ہزاروں بچوں کے ذہن و دل میں اپنی خوشبو بکھیرتا رہے گا۔ وسیم حیدر نے کہا کہ یونس رحمانی لکھنوی مزاج کے نباز اور خوش مزاج شاعر ہیں، ان کا کلام دل کو ہی نہیں بلکہ دماغ کو بھی متاثر کرتا ہے۔ سوسائٹی کا تعارف اسکول کے رہنما ڈاکٹر منصور حسن خان نے کرایا۔ اظہار تشکر علم و ادب کے دلدادہ ڈاکٹر ثروت تقی اور مہمانوں کا استقبال محمد کلیم خان نے کیا۔ سوسائٹی کے صدر حافظ ابوالکلام کی سرپرستی میں منائے جانے والے جشن میں ممتاز شعراء، ادباء اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ شہید جنرل قاسم سلیمانی اور ابو مہدی المہندس کی شہادت کی پہلی برسی کے موقع پر آج امام باڑہ غفران مآب میں حوزہ علمیہ حضرت دلدار علی غفران مآب کی جانب سے مجلس منعقد کی گئی، جس کا آغاز تلاوت قرآن کریم سے مولانا سید محمد مہدی نے کیا۔ اس کے بعد حوزہ علمیہ غفران مآب کے طلاب نے منظوم نذرانہ عقیدت پیش کیا اور مجلس کو مولانا سید استفا رضا نے خطاب کیا، جس میں مولانا موصوف نے شہید جنرل قاسم سلیمانی صاحب کی جنگی حکمت عملی، سماجی و سیاسی اور فلاحی خدمات پر روشنی ڈالی اور ان کے اخلاقی صفات کو بیان کیا۔ اس موقع پر حوزہ علمیہ حضرت دلدار علی غفران مآب کے نائب مدیر مولانا نثار احمد زین پوری کے ہاتھوں شہید جنرل قاسم سلیمانی کے متعلق کتاب دلوں کا سردار کا اجرا بھی عمل میں آیا۔ واضح رہے کہ یہ کتاب ہندی زبان میں ہے۔ مرزا محمد عالم صاحب کی مجلس 35ویں دیسا کو درگاہ حضرت عباس میں 3 جنوری 2021 کو جانشین خطیب اکبر جناب مرزا اعجاز اطہر صاحب قبلہ نے خطاب کیا۔ مجلس میں کثیر تعداد میں مومنین نے شرکت کی، جن میں علماء، خطباء، ادباء، شعراء اور مرثیہ خوان حضرات بھی شامل تھے۔ مولانا اعجاز اطہر صاحب نے زمانے کے نائب امام کی موجودگی، منزلت اور اہمیت کی جانب خاص طور سے روشنی ڈالی اور تقلید کی اہمیت کو بھی واضح کیا۔ مصائب میں ایک جید عالم دین کے ایصال ثواب کی مجلس کی مناسبت سے حضرت حبیب ابن مظاہر، جن کو حضرت امام حسین علیہ السلام نے فقیہ سے اپنی تحریر میں مخاطب فرمایا، کی قربانی اور جان نثاری کو بیان کیا۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔